We'll move to the next question, inshallah. से एक बात पूछना चाहूंगी। अस्सलाम वालेकुम। जी साहिल साहब से एक बात पूछना चाहूंगी Salam. कि नमाज मोमिन की मेराज है। मेराज वो पोर्टल है, वो रास्ता है जिस पे चल के रसूल पाक जो है वो अल्लाह की Salam. मुलाकात तक पहुंचे। और इसी पैराई में ही नमाज को बयान किया जाता है। जो हमने सुना है कि नमाज के जरिए से ही अल्लाह से मुलाकात होती है। मुझे इसकी डिटेल्स जानना है। क्या वाकई नमाज एक मोमिन के लिए वो पोर्टल्स खोलती है जिस पे उसकी रूह उस हद तक परवाज करके जाती है कि अल्लाह का कुर्ब पाए इंसान, अल्लाह की मार्फत उस हद तक पाए कि अल्लाह की ज़ात को करीब से जाने, उसके अंदर की वो हिस्से बेदार हों कि जिससे वो वाकई वो पोर्टल्स 100% ना सही कुछ परसेंट ही तय कर सके। और अगर ऐसा है तो वो फिर उस नमाज का तरीक़ेकार समझाएं प्लीज़। वो नमाज कैसे अदा हो। नमाज मोमिन की मेराज है का इस्तिलाही मतलब समझ लें कि अल्लाह ताला से जाके नबी अलैहिस्सलाम ने मुलाकात की, पर्दे में की लेकिन आखिरी हद तक गई कायनात की। तो जो अल्लाह से मुलाकात है ना, वो वो यहाँ पे मुराद है कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया नमाज मोमिन की मेराज है। जब वो नमाज में होता है तो एक और हदीस के थ्रू वाज़े कर दूं कि नबी इस्लाम ने इरशाद फरमाया कि जब नमाज पढ़ो तो ये सोच लो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, अल्लाह आपके सामने है। ये नहीं सोच सकते तो एटलीस्ट ये सोच लो कि अल्लाह तो तुम्हें देख ही रहा है। तो आपकी वही मुलाकात हो रही होती है जो नबी इस्लाम की जिस तरीके से अल्लाह ताला तो वही है ना, तो अल्लाह तो हर जगह पे है। तो जब आप नमाज पढ़ते हैं तो आप अल्लाह ताला के सामने रूबरू हो जाते हैं और आप दुनिया से चाहे नमाज पे खड़े होते हैं तो दुनिया से बिल्कुल दरवाज़ा खोल के बाहर आ जाते हैं। सो दिस इज द लीस्ट यू कैन डू। ये पता है आपका सवाल ये नहीं है, आप पोर्टल्स के थ्रू लिटरल एंट्री करना चाह रही हैं अल्लाह ताला के यहाँ। तो उसका जवाब बस छोटा सा ही दूंगा कि हाँ हो सकती है, और रूहानी नहीं होती। रूहानी मेराज नहीं होती, मेराज जिस्मानी होती है। जब भी मेराज होती है जिस्मानी होती है। ये वाला कॉन्सेप्ट भी जरा तोड़ दें, ये भी मुसलमान पाकिस्तानियों के पास ही आया है, मौलवियों के पास, कि नबी अस्लम रूहानी तौर पे ऊपर गए थे। ठीक है, चाहे वो गामदी साहब ने कहा हो, चाहे वो लोकल उलमा ने कहा हो, नबी अस्लम जैसे आप किसी भी तरीके से, जैसे ईसा इस्लाम ऊपर गए ना, इसी तरह नबी इस्लाम भी ऊपर गए। जैसे आदम अलैहिस्सलाम नीचे आए थे वैसे नबी इस्लाम ऊपर गए। रूहानी नहीं, जिस्मानी और रूहानी दोनों तरीके से। तो इस जुमरे में अगर नमाज मोमिन की मेराज समझी जाए तो मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो करके बताऊंगा फिजिक्स कैसे अप्लाई हो सकती है, लिटरली फिजिक्स। तो कैसे करने का तरीका जो कि आसान है इसलिए वो भी बता देता हूँ, वो भी मैं बता सकता हूँ कि आप को एक मिसाल देता हूँ। सही हदीस है कि एक साहबी सूरह कहफ की तलावत फरमा रहे थे, तो उनको बाहर से एक अजीब कैफियत का सामना हुआ। बाहर कुछ मामला ख़राब होना शुरू हुआ या हलचल हुई है। बहरहाल बाहर जाकर उन्होंने देखा तो एक और बंदा भी वहाँ पे खड़े हुए थे। नबी इस्लाम ने इरशाद फरमाया कि पर ये दोनों ने जो वाक़या देखा वो नबी इस्लाम के पास ले गए। नबी इस्लाम ने पूछा क्या हुआ, तो जो बंदा बाहर खड़ा होता उसने बताया कि एक धुंध या मिस्ट बाहर एक छा गई थी इस घर के, और बाहर घोड़ा बंधा हुआ था, उस घोड़े के इर्द गिर्द वो मिस्ट आ गई और घोड़ा जोर जोर से हिनहिनाना शुरू हो गया। तो नबी इस्लाम ने शाह फरमाया सही कहा आपने, वो सकीना थी जो आसमान से उतरी थी कुरान पाक की, जिस तरीके से आपने तलावत फरमाई उस वजह से। ठीक है, ये मामला किसी वजह से आपको इस नमाज के सवाल में सुना रहा हूँ। तो अब रही बात
کیا واقعی میں اس طرح ٹرانسینڈ کر جاتے ہیں، اسینڈ کر جاتے ہیں لوگ؟ تو کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ یس، ہر وقت کریں گے؟ آئی ڈونٹ نو، آئی ڈونٹ نو. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو؟ جی ہاں، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ بھی نہ ہو. تو یہ اسٹیجز دیکھ لیں آپ، کہ یا تو آپ اپنے آپ کو ایٹ لیسٹ یہ امیجن کر لیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اسے لے کے پوری طریقے سے ایسے معاملات کھولنا شروع کریں کہ اوپر سے نیچے چیزیں اور نیچے سے اوپر چیزیں آنا شروع ہو جائیں. ہو تو سکتا ہے، ہوا ہے جی. میں نے آپ کو حدیث سنائی ہے کہ کیسے اوپر سے نیچے چیزیں نازل ہوتی ہیں. رہی بات میں کس چیز سے استدلال کر رہا ہوں، تو میں اس حدیث سے استدلال کر رہا ہوں کہ نبی اسلام نے جب ایک دفعہ نماز پڑھے تھے غالباً چاند گرہن کے وقت یا سورج گرہن کے وقت، تو نبی اسلام نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم نے دیکھا کہ میں نماز کے دوران ایک قدم آگے کی طرف بڑھایا اور پھر ایک قدم پیچھے کی طرف بڑھایا؟ صحابہ نے ارشاد فرمایا جی یا رسول اللہ، ہم نے دیکھا. نبی اسلام نے ارشاد فرمایا کہ نماز کے دوران میں نے دیکھا کہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے اور اس کا پھل میرے سامنے اس طرح عیاں ہوا ہے، اور میں نے اس پھل کی طرف قدم بڑھایا، اور پھر میں نے دوبارہ دیکھا تو مجھے دوزخ کی وہ شکل دکھائی گئی جس میں عمرو بن نحیل خزائی دوزخ کے اندر کھڑا ہوا زمین سے اپنی آنتیں اٹھا اٹھا کے اپنے پیٹ میں واپس بھر رہا ہے. تو میں ایک قدم پیچھے ہو گیا. یہ حدیث یہاں پہ کیوں سنا رہا ہوں؟ تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ نماز کے دوران کس طریقے سے آپ اسینشن کرتے ہیں. تو کیا یہ پاسبل ہے؟ یا آف کورس پاسبل تو ہے. کس طریقے سے پاسبل ہے؟ تو بس طریقہ تو وہی ہے کہ نماز تو خالی ایک انڈیکیٹر ہے کہ آپ کی باقی کی لائف کیسی ہے. اس کا کیا ثبوت ہے کہ آپ اپنی اپنی نماز کو جھانک کے دیکھ لیں، جھانکیں نماز کے اندر، تو آپ کو اپنی وہی والی دنیا ہی نظر آئے گی. سورہ فاتحہ جب شروع کرتے ہیں اس کے بعد یاد نہیں رہتا کہ سورہ فاتحہ پڑھیں. اس کے بعد صبح کیا کام کرنے ہیں اگلے دن یا آج کے دن کے کیا کام ہیں، کس کے پیسے لینے ہیں تو کس کے پیسے دینے ہیں، کون سا بچہ بیمار ہے تو کون گھر پہ آنے والا ہے، کیا کام ہے دنیا میں، کیا مسئلہ تنگ کر رہا ہے. یہ سارے مسائل اسی وقت آپ کو آگے گھیر لیتے. دنیا تو چھوڑتے ہی نہیں نا. ہم ایکچولی دنیا کو تو پوری طریقے سے انجوائے کرتے ہیں. ایکچولی اتنی دنیا کے خیال کہیں اور نہیں آتے جتنا نماز کے دوران آتے ہیں. تو جو باقی کے حالات ہیں اس کی کیفیت نماز میں عیاں ہو جاتی ہے. سو جب آپ کی نماز اس طریقے سے خالی ہونا شروع ہوگی جس پہ اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ بالکل خالی کر کے میرے پاس آیا کرو، قرآن میں کہا نا. تو سورہ نشرہ میں کہ آخری آیات میں کہ بالکل دنیا کو بالکل صفر کر کے نماز میں آیا کرے. تو وہ ہے اسٹیپ جس کے تھرو اللہ تعالیٰ نے یہ کوڈ بتا دیا ہوا ہے. اب ہوگی کہ نہیں ہوگی یہ تو اللہ کو ہی پتہ ہے. ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ جی ہاں، ہو تو سکتی ہے. یہ تو ہمیں بتا دیا گیا ہے. اور کیسے ہوگی اس کے بھی کافی سارے ہنٹس ہیں ہمارے پاس. تو یہ اتنا کوئی بڑا راکٹ سائنس واقعہ نہیں ہے مسلمان کے لیے. کیا لوگوں کو ہوئی ہے؟ جی ہاں، لوگوں کو ہوئی ہے، اس لیے پتہ. تو دنیا سے فارغ ہونے کے انتظامات کریں اور پوری طریقے سے اللہ تعالیٰ کے یہاں حاضر ہوں. پھر دیکھیں کتنی سیڑھیاں چڑھ سکتے ہیں آپ.